अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपके लिए एक और वीडियो लाई हूँ जिसमें टीईटी के मज़ीद सवालात हल किए गए हैं। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गुजारिश है कर लीजिए। इस सीरीज़ की पिछली वीडियो के सवाल का जवाब भी आपको इस वीडियो के आखिर में मिल जाएगा, तो मुकम्मल वीडियो देखिए। आज का पहला सवाल है, दो या दो से ज़ायद अल्फाज का वो मजमुआ जिसके लग़वी मानी की बजाय मिजाजी या गैर हकीकी मानी खातिर में लाया जाए क्या कहलाता है? ज़रबुल मिसाल, मुहावरा, कहावत, तमसील। अल्फाजों का वो मजमुआ जिसके लग़वी मानी की बजाय मिजाजी या गैर हकीकी मानी खातिर में लाना, यानी ऐसे अल्फाज जो पढ़ने में कुछ और मतलब देते हैं लेकिन इनका असल मतलब कुछ और होता है, जैसे खाक छानना। यहाँ अगर इसके अल्फाजों का ज़ाहिरी मतलब लिया जाए तो इसका मतलब होगा मिट्टी छानना, लेकिन इसका असल मायनी है बर्बाद कर देना या आवारा फिरना। इस सवाल का जवाब है मुहावरा। ज़रबुल मिसाल और कहावत एक ही चीज़ है। कहावत फ़िक्रा होने के बावजूद अपने मायनों में ज़्यादा तफसीली होती है, यानी इसके मानी वसी होते हैं। तमसील यानी तशबीह। सवाल नंबर 2, सीरत आयशा किसकी तसनीफ़ है? सैयद सुलेमान नदवी, सर सैयद अहमद ख़ान, मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली, डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन। इस सवाल का जवाब है सैयद सुलेमान नदवी। सैयद सुलेमान नदवी ने सीरत आयशा का आगाज़ अपनी तालिबे इल्मी के आखिरी साल में किया था, जब वो अलंदो के सब एडिटर थे। ये अप्रैल 1906 का वाक़या है। इनके उस्ताद मुकर्रम मौलाना शिबली ने उसके मुताल्लिक इनकी हौसला अफजाई की और ज़रूरी मशवरे दिए। इसके बाज़ अज्जा अप्रैल 1908 के अलंदो में शाये भी हुए, लेकिन इसके बाद इनके जहन व फ़िक्र पर दूसरे कामों ने गलबा पा लिया और ये सिलसिला आगे न बढ़ सका। तवील अरसे के बाद जहन ने पलटा खाया तो किताब मुकम्मल हो गई और 1920 में पहली मर्तबा शाये हुई, फिर दूसरी मर्तबा छपी, लेकिन सैयद साहब इस पर नज़र सानी ना कर सके जो इनके नज़दीक ज़रूरी थी। तीसरी अशात का मौका आया तो नज़र सानी भी हो गई और बाज़ नुकात में इजाफ़ा भी कर दिया। आखिर में इस किताब में उन्होंने इमाम सयूती रहमतुल्लाह अलैह का रिसाला भी शामिल कर दिया। अगला सवाल है, फ़र्श हो या अर्श, हस्ती हो अदम हो कुछ भी हो, तुम जहाँ मिल जाओगे मेरा वतन हो जाएगा। दर्ज बाला शेर में सनत की कौन सी किस्म इस्तेमाल हुई है? जब शेर में दो ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए जाए जो एक दूसरे की ज़िद हो, उस शेर में सनत तज़ाद इस्तेमाल होती है। यहाँ पर फ़र्श और अर्श एक दूसरे के मुतज़ाद अल्फाज है, इसीलिए इस सवाल का जवाब है सनत तज़ाद। सनत इस्तिआरा, जब किसी एक चीज़ को दूसरी चीज़ बराह रास्त करार दिया जाए। सनत तलमी, कुरानी आयात या तारीख़ी वाक़े का ज़िक्र। सनत मुबालगा, बड़ा चढ़ाकर बात को पेश करना जिसका हकीकी होना नामुमकिन हो। सवाल नंबर 4, दर्ज झैल में से कौन सा मुतबादिल इसमें कैफियत की शनाख्त करता है? ईमानदारी, कुर्सी, बहुत, कातिल। इसमें कैफियत वो इस्म जो महसूस किया जा सके या किसी की कैफियत को बताने वाला लफ्ज़। यहाँ पर कुर्सी, बहुत और कातिल किसी की कैफियत को ज़ाहिर नहीं कर रहे, इसीलिए ईमानदारी इस सवाल का जवाब है। अगला सवाल, असदुल्ला ख़ान गालिब से ताल्लुक़ रखने वाला कौन सा मुतबादिल दुरुस्त है? वो एक सहाफ़ी थे, जदीद मकतूब निगारी के बानी थे, जदीद गज़ल के बानी थे, मशहूर दास्तान निगार थे। अगर आपने इससे पहले के मेरे वीडियोस देखे होंगे तो उसमें हमने असदुल्ला ख़ान गालिब की जदीद मकतूब निगारी को तफसील से पढ़ा है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, आप जाकर देख सकते हैं। इस सवाल का जवाब है असदुल्ला ख़ान गालिब जदीद मकतूब निगारी के बानी थे। अगला सवाल, बचने की कोशिश करना की मुनासिबत से दर्ज झैल से कौन सा मुहावरा इस्तेमाल होगा? आँख से काजल चुराना, जी चुराना, नज़र चुराना, चोरी करना।
آنکھ سے کاجل چرانا یعنی چوری کے فن میں ماہر ہونا. جی چرانا یعنی کسی کام سے بچنے کی کوشش کرنا. نظر چرانا یعنی نظریں نہ ملانا یا کترانا. چوری کرنا یعنی کسی چیز کو چرانا. اس سوال کا جواب ہے جی چرانا. سوال نمبر 7. 2 بچے چند بچوں پر بھاری تھے. خط کشیدہ لفظ کس کی مثال ہے؟ صفت مقداری، صفت نسبتی، صفت ذاتی، صفت عددی. 2 خط کشیدہ لفظ ہے اور یہ ایک عدد ہے، اسی لیے اس سوال کا جواب ہے صفت عددی. اگر اس کی بجائے چند خط کشیدہ لفظ ہوتا تو یہاں پر جواب صفت مقداری ہوتا، کیونکہ چند کوئی عدد نہیں بلکہ ایک مقدار ہے. اسی لیے جب خط کشیدہ لفظ دیا جائے تو اس کو دھیان سے دیکھیے اور اس کے مناسبت سے جواب لکھیے. اگلا سوال. ہم 5,000 روپے خرچ کر چکے تھے. خط کشیدہ لفظ کس کی مثال ہے؟ ماضی استمراری، ماضی بعید، ماضی مطلق، ماضی احتمالی. جب کسی جملے سے یہ پتہ چلے کہ کام ماضی میں بہت پہلے ہو چکا ہے وہ زمانہ ماضی بعید کہلاتا ہے. یہاں پر 5,000 روپے خرچ کرنے کا کام بہت پہلے ہو چکا ہے، اسی لیے یہ جملہ ماضی بعید کا ہے. ماضی استمراری، گزشتہ زمانے میں کام جاری تھا. ماضی مطلق، گزرے ہوئے زمانے میں ایک کام واقع ہوا. اور ماضی احتمالی، ماضی کے زمانے میں جو کام ہوا اس کے متعلق شک پیدا ہو. اس سیریز کی پچھلی ویڈیو کا سوال تھا الہلال مولانا ابوالکلام آزاد سے تعلق رکھتا ہے، تہذیب الاخلاق کا تعلق کس سے ہے؟ مولانا محمد علی جوہر، سر سید احمد خان، مولانا شوکت علی، مولانا حسرت موہانی. اس سوال کا جواب ہے سر سید احمد خان. تہذیب الاخلاق اردو زبان کا مشہور، مقبول، معاشرتی اور اصلاحی ماہ نامہ ہے جسے سر سید احمد خان نے انگلستان سے واپسی پر 24 دسمبر سن 1870 کو علی گڑھ سے جاری کیا. اس ماہ نامے کا انگریزی نام محمڈن سوشل ریفارمر تھا. یہ لوگو سر سید احمد خان سن 1870 میں لندن سے اپنے تہذیب الاخلاق ماہ نامے کے لیے بنوا کر لائے تھے. الہلال کے بارے میں بھی ہم تھوڑا جان لیتے ہیں. الہلال ہفتہ وار اردو زبان کا اخبار تھا جسے ہندوستانی رہنما مولانا ابوالکلام آزاد نے قائم کیا تھا اور ہندوستان میں برطانوی راج پر تنقید کے ایک ذریعے کے طور پر استعمال ہوتا تھا. پہلا شمارہ 13 جولائی سن 1912 کو سامنے آیا. اخبار نے ہندوستان کی تحریک آزادی کی وجہوں کی بھی توثیق کی اور ہندوستانی مسلمانوں کو تحریک میں شامل ہونے کی تلقین کی. یہ اخبار سن 1914 کے پریس ایکٹ کے تحت بند کر دیا گیا تھا. آپ کے لیے آج کا سوال ہے خطبات احمدیہ کے مصنف کون تھے؟ سر سید احمد خان، مولانا محمد علی جوہر، مولانا شوکت علی، مولانا حسرت موہانی. اس سوال کا جواب آپ کامنٹس میں کیجئے اور انسٹاگرام پر بھی دیجئے. اردو میلہ کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، نوٹیفیکیشن بیل دبائیے تاکہ نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن وقت پر ملے. اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تاکہ TET کی تیاری کرنے والوں کو تھوڑی آسانی ہو سکے. جزاک اللہ خیرہ.